अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने। सिद्दीकी साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपसे गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान की सियासत में इख्तलाफात की खबरें गर्म हैं। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह कहा है कि नून लीग के साथ किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन मारूजी हालात कुछ ऐसे हैं कि सवात के जलसे में बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब ये धमकी दी थी कि सिंध के जो मुतासरा इलाके हैं सैलाब से उनके फ़ंड जारी ना हुए तो बजट मंजूरी में दुश्वारी होगी। उसके बाद हमने देखा गुज़श्ता रोज़ 25 अरब रुपए की जो मंजूरी है वो दे दी गई। साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा था चेयरमैन PCB के लिए जो उनके नामज़द लोग हैं उनको भी आना चाहिए। तो आज 2 नामों की मंजूरी दी गई, जिसमें ज़का अशरफ साहब हैं और मुस्तफ़ा रमदे साहब हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून का और मौजूदा जो चेयरमैन थे, जो करता धरता थे PCB के नजम सेठी साहब, उनके नाम की मंजूरी नहीं दी गई। बज़ाहिर तो लगता है कि बिलावल साहब की इस धमकी ने काम भी किया है और साथ ही साथ ये मंजूरियाँ भी सामने आई हैं। एक और इख्तिलाफ देखने में आया, जो चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट की मरात में इजाफे का बिल है वो 40 सेनेटर्स ने पेश किया था बशमूल रज़ा रब्बानी साहब और फ़ारूक नाइक साहब, लेकिन पीपल्स पार्टी उसकी मुखालिफत में सामने आ गई। ये गुमगू की कैफियत है। खुर्शीद शाह साहब का बयान सामने आया, वो इस बिल की हिमायत में हैं। ये मामला क्या है कि क्या पीपल्स पार्टी का अपना होमवर्क मुकम्मल नहीं था, या ये बहुत बड़ा बोझ कोई बन जाएगा ख़जाने पे अगर ये मरात मिल जाती हैं। कुछ जो माजी में भी हमने देखा, कंपैरिजन किया, इसमें कोई बज़ाहिर इतनी बड़ी चीज़ तो नहीं लगती कि कोई बहुत बड़ा बोझ बनेगा। बहरहाल इस पर भी डिटेल बात करेंगे। कुछ इख्तलाफात नून लीग के अंदर के हैं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कहा नवाज शरीफ कायद हैं और मेरा कोई इख्तलाफ नहीं है, मैं कोई नई जमात नहीं बना रहा, री इमेजिनिंग पाकिस्तान पे सबको आना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए। इरशाद साहब सिद्दीकी साहब की तरफ भी जाएंगे, लेकिन पहले मैं चाहूँगा ये जो मामला है चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट की मरात में इजाफे का जो बिल है, इसको लेके अब एक गुमगू की कैफियत है पीपल्स पार्टी की तरफ से। क्या अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं था इस पर पीपल्स पार्टी का, या एक वेव देखी, एक क्रिटिसिज्म जो उमूमी तौर पे आता है वो देखते हुए पीपल्स पार्टी ने गैलरी से खेलने की कोशिश की है? देखिए, ये जो चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट, मेंबरान के मरात का बिल पेश हुआ, उसका जब हम मुवाजना करते हैं साबका जो मरात थी उसमें जो इजाफ़ा तो हुआ है, लेकिन वो ऐसा नहीं लगता ज़ाहिर के जिस पर इतना मातम किया जाए या शोर बरपा हो। मौजूदा पाकिस्तान के जो हालात हैं उनकी वजह से तो ज़ाहिर है 1 रुपये का भी इजाफ़ा अगर हो रहा है कहीं अखराजात में तो लोगों को तशवीश होनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के हालात बहुत बुरे हैं मुआशी। लेकिन जब आप सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफ़ा कर रहे हैं और ये जो मराहत या इजाफ़े का पहला पैकेज है वो बहुत पुराना है, तवील अरसे से उसमें इजाफ़ा अगर नहीं हुआ और उनको अगर कौमी असम्बली के मेंबरान या सूबाई असम्बली के मेंबरान के और जो स्पीकर हैं, डिप्टी स्पीकर हैं, उनके बराबर किया जा रहा है और उसमें जो अनामलीज़ थी वो ख़त्म की जा रही हैं, तो उस पर कोई बहुत बड़ा एतराज़ बनता नहीं है। लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब चूँकि उस सेनेट के मेंबर भी हैं और उन्होंने ज़ाहिर उस डिबेट में हिस्सा भी लिया होगा, तो उनसे पूछ लेते हैं। पीपल्स पार्टी का मामला ये है कि वोट देने के बाद मुखालफत करना जो है ये अजीब सा लग रहा है कि ये कोई नहीं कह सकता कि पीपल्स पार्टी उस बिल का हिस्सा नहीं थी, उन्होंने वोट नहीं दिया, उन्होंने कोई वाकआउट किया, वहाँ कोई एतराज़ात रखे। रज़ा रब्बानी साहब या फ़ारूक नाइक साहब बड़े लोग हैं पार्टी के, बड़ा नाम है उनका, और रज़ा रब्बानी साहब की तो शोहरत ये है कि वो नक्काद होते हैं इस तरह की चीज़ों के। अगर उन्होंने भी वहाँ कोई एतराज़ नहीं किया और वोट डाला उसमें, तो फिर ये आफ्टर थाट कैसे और क्या इसकी बुनियाद है? सलीम मांडवी वाला साहब अपनी ज़ाती राय दे रहे हैं या पार्टी का एक धड़ा उनके साथ है? ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। पहले तो इरफान सिद्दीकी साहब हमें इस बिल के हवाले से थोड़ा सा रोशनी डालिए हमारे नाजरीन के लिए कि ये जो तब्दीलियाँ हुई हैं या मराहत में इजाफ़ा हुआ है, क्या मौजूदा हालात में उसकी कोई जस्टिफिकेशन है? बहुत शुक्रिया इरशाद आरिफ साहब, आपने बड़ा मुस्बत और बड़ा ऑब्जेक्टिव तज्ज़िया किया है अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में। हकीकत यही है कि ये कोई बहुत बेतहाशा इजाफ़ा नहीं है, लेकिन मैं चाहूँगा कि मैं थोड़ा सा इसका पस मंज़र ज़रूर बयान करूँ ऐवान के अंदर मौजूद होने के हवाले से। ऐवान की एक प्रैक्टिस होती है इरशाद आरिफ साहब के
ایک پلین پیپر پہ بعض اوقات آپ کے سائن لے لیے جاتے ہیں اور ہم پوچھتے ہیں کہ جی کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں بعض اوقات اچانک اجلاس ریکوزیشن کرنا پڑتا ہے، سارے لوگ حاضر نہیں ہوتے تو ہمیں یہ ان دستخطوں کو استعمال کر لیتے ہیں، یا کوئی قرارداد پیش کرنا ہوتی ہے یا کوئی موشن لانا ہوتی ہے تو ہم ان گڈ فیتھ اس پہ سائن کر دیتے ہیں۔ اب حقیقت یہ ہے کہ یہ مراعات اور یہ بل اور چیئرمین صاحب کی یا ڈپٹی چیئرمین صاحب کی، سینیٹرز کے لیے تو اس میں کچھ نہیں تھا، تو ہمیں یہ تفصیلات ہمارے علم میں نہیں تھی، ہم نے ضرور وہ سائن کر دیے، لیکن یہ کہ ہم میں سے کسی نے بل کو نہیں دیکھا۔ یہ کس طرح آپ یوں جانیے کہ ایک اچنبے کے طور پر سب کے سامنے آ گیا، اور اگلے دن جب میڈیا میں ہم نے دیکھا کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو ہم نے بھی کوشش کی کہ ہم اس کو اسٹڈی کریں، تو ہمارے سامنے جو تفصیلات آئی تھی ان میں کوئی اس طرح کی چیز تھی نہیں۔ دوسری بات، کسی پارٹی نے بھی، ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی نے کیا ہو، کیونکہ پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر جو ہیں ہمارے سینٹ کے اندر، وہ سابق وزیر اعظم ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب، انہوں نے بھی اس پہ سائن کیے، تو گویا پارٹی نے سائن کیے۔ جب پارلیمانی پارٹی کے لیڈر نے کر دیا تو پارٹی آن بورڈ ہو گئے۔ ہمارے پارلیمانی پارٹی کے لیڈر اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں، وہ اس دن تھے نہیں۔ ہمارے جو قائد ایوان ہیں ڈار صاحب، وہ بھی اس دن نہیں تھے۔ تو ہم لوگوں نے ان گڈ فیتھ، جب باقی اپوزیشن پارٹیز کر رہی ہیں تو چلے ہم بھی کر دیتے ہیں۔ پھر یہ بل آیا بھی نہیں، نہ نون نے پیش کیا، نہ یہ پیپلز پارٹی نے پیش کیا۔ یہ ایک باپ پارٹی کے ایک ممبر تھے اور پھر شاید جمعیت العلماء اسلام کے ایک رکن تھے، میں کلیئر نہیں ہوں اس بارے میں، لیکن ہماری طرف سے نہیں تھا، نہ ہی پیپلز پارٹی کی طرف سے تھا۔ نہیں، یہ سائن ہم سب کے تھے، تو ظاہر ہے پھر ہم اس میں۔ سوری عرفان صاحب، یہ پرائیویٹ ممبر ڈے پر پیش ہوا پرائیویٹ ممبر بل ہے یہ؟ نہیں، اچھا، نہیں، پرائیویٹ ممبر بل اس لحاظ سے ہے کہ یہ بل گورنمنٹ نے پیش نہیں کیا، تو جو بل گورنمنٹ کی طرف سے نہیں آتا وہ پرائیویٹ ممبر بل ہی کہلاتا ہے، چاہے وہ کوئی پارٹی کا، یعنی میں بھی اگر پیش کروں گا جو رولنگ پارٹی کا ایک سینیٹر ہوں، لیکن وہ اگر پارٹی نے مجھے مینڈیٹ نہیں دیا ہوا تو وہ پرائیویٹ ممبر بل ہی کہلائے گا۔ تو یہ اس لحاظ سے پرائیویٹ ممبر بل تھا، اور یہ ہو گیا، روا روی میں ہو گیا۔ اس میں سینٹ کے ارکان کے لیے نہ ان کی تنخواہوں میں کوئی اضافہ تھا، نہ ان کے الاؤنسز میں کوئی اضافہ ہے، نہ ان کی کسی اور چیز میں اضافہ ہے۔ صرف ایک چیز اس میں کی گئی ہے کہ جو ارکان ہمارے خیبر پختونخوا سے آتے ہیں ان کا 10 روپے پر مائل شاید الاؤنس تھا۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ کس طرح ہم 10 روپے پر مائل میں آئیں، برسوں پہلے کا یہ، تو اس کو بڑھا کے 30 روپے کر دیے گئے۔ تو سینیٹرز کی حد تک تو اتنی ہی بات تھی، تو ہم نے تو اس میں سے کوئی حصہ بکھرا وصول نہیں کیا۔ دوسری بات میں یہ کہوں کہ اگر ریئلسٹیکلی دیکھا جائے، جیسا کہ آپ نے خود بھی کہا، خود بھی فرمایا آپ نے، یہ کوئی بہت قیامت نہیں آئی۔ ارشاد عارف صاحب، ہمارے جو پرکس پریویلیجز میں لاسٹ امینڈمنٹ ہوئی تھی، لاسٹ اضافہ ہوا تھا، اس کو بھی کوئی 9 سال گزر گئے، کوئی 7 سال گزر گئے۔ 2016 میں میاں صاحب کے دور میں ہی یہ ہوا تھا، اور اس وقت جو منیمم ویجز تھیں وہ تھی 14,000، آج 35,000 ہے۔ ہم اسی 14,000 والے ریٹس لے رہے ہیں۔ اس وقت ڈالر تھا 100 روپے کا، آج ڈالر 300 سے بھی اوپر جا رہا ہے، ہماری ویجز وہی ہیں۔ اس دوران 30%، 20%، 15% سب کے بڑھتے چلے گئے، حتیٰ کہ گریڈ چیئرمین نے پرسوں یہ کہا تھا، کل شاید یہ کہا کہ جی ہم ساری مراعات چھوڑ دیتے ہیں، ہمیں آپ ایک سرکاری آفیسر کے طور پر، گریڈ 22 کے افسر کے طور پر ٹریٹ کر لے، ہمیں منظور ہے، لیکن وہ بھی نہیں ہے۔ تو کوئی، آپ جانتے ہیں کہ ماشاءاللہ ہماری سینٹ کے اندر خاص طور پہ بڑے لوگ ہوتے ہیں، امیر لوگ ہوتے ہیں، اچھی بیک گراؤنڈ کے لوگ ہوتے ہیں، لیکن آپ جیسے اور میرے جیسے بھی ہوتے ہیں جن کی تنخواہیں محدود ہوتی ہیں، اور وہ انہیں محدود تنخواہوں کے اندر ہی گزارا کرنا پڑتا ہے۔ اب ہم جیسے جو ہیں، جو جنہیں 1,80,000 70,000 ملے گا، تو یہ تو بل میں نکل جاتا ہے، ہمارے بجلی کے بل اتنے آ جاتے ہیں گھروں کے، تو کوئی ایسی قیامت کی بات نہیں تھی، لیکن اس کو میڈیا کے اندر شاید ہم نے بھی مس ہینڈل کیا۔ میں نے بھی کل چیئرمین صاحب کی گفتگو کے بعد کہا تھا کہ شاید ہماری غلطی بھی ہے کہ ہم پراپر طریقے سے اس کو کمیونیکیٹ نہیں کر سکے میڈیا کے سامنے۔ اب انڈیا
को अगर आप इरशाद आरिफ साहब कंपेयर करें, इंडिया के पार्लियामेंटेरियंस के जो मुआवजे हैं वो हमसे कई गुना ज्यादा हैं। और एक खास तौर बात मैं आपको बताऊं कि इंडियन पार्लियामेंट्स जब पार्लियामेंट के रुकन होकर घर चले जाते हैं उनको पेंशन मिलती है। हमारे यहाँ पेंशन का कोई रवाज, पेंशन थोड़ी नहीं होती, उनकी तनख्वाहों। जी इरफान साहब, कदा कलामी की माफी, एक ब्रेक लेना है। इंडिया के कंपैरिजन की बात हो रही है, फिर ये भी एक पहलू आएगा कि उनके साथ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी कंपैरिजन किए जाएं। बहरहाल हम इस पे आके एक ब्रेक के बाद दोबारा बात करते हैं। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। इरशाद साहब, अब मामला ये है कि बड़ा जो सब कुछ हुआ सिद्दीकी साहब ने बता दिया, लेकिन पीपल्स पार्टी की अगर अप्रोच हम देखें, वो बिल की मंजूरी में भी साथ हैं, उसको पेश करने में भी साथ हैं, लेकिन उसके बाद उनके कुछ लोग उठते हैं और वो इस पर एतराज़ कर देते हैं। बज़ाहिर हम क्या समझें कि एक बजट का सीज़न भी है, सियासत हो रही है, इलेक्शन भी अब अगर होते हैं तो उसमें भी ज़ाहिर है अवाम के पास भी एक सेंटिमेंट बनाना है, तो ये जस्ट टू प्ले विद द गैलरी है, लोगों को साथ मिलाने का एक तरीका। ये वाक़तन कोई संजीदा है पीपल्स पार्टी इसमें? ये देखें, अजीब व गरीब सूरत हाल है कि सलीम मांडवी वाला साहब मुखालफत कर रहे हैं। खुर्शीद शाह साहब ने अभी थोड़ी देर पहले मीडिया के सामने बयान दिया है कि बिल्कुल ठीक है, हक है चेयरमैन का भी, डिप्टी चेयरमैन का भी और सेनेट का भी, और ये सारे एतराज़ात पार्लियामेंटेरियन पर क्यों होते हैं? बाकी इदारों के आप देख लें जिस तरह इरफान सिद्दीकी साहब, लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब से ये बात पूछ लेते हैं कि इरफान साहब ये फरमाएं कि सलीम मांडवी वाला साहब जो कुछ मीडिया के सामने भी बात कर रहे हैं और वहाँ बैठ के भी बात कर रहे हैं, ये उनका ज़ाती मौक़िफ़ है या पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सलीम मांडवी वाला पेश कर रहे हैं, या जनाब खुर्शीद शाह साहब? एक सवाल। दूसरा, मीडिया के भी एक हिस्से ने इसकी मुखालफत की, उसको उजागर किया है, सारे मीडिया ने ऐसा नहीं किया, तो वो इस पर भी ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालिए। जी इरशाद आरिफ साहब, पहले तो आपके जो एंकर हैं या मेज़बान हैं उन्होंने एक कमेंट्स दिए हैं जाते जाते ब्रेक पे कि जी इंडिया के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं वो भी देखें, तो बज़ाहिर उनके कमेंट्स ठीक थे। नंबर एक। नंबर दो, जो बात आप पूछ रहे हैं, मैं ज़ाती, चूँकि मैं मांडवी वाला साहब भी मेरे दोस्त हैं और मेरी ज़ाती रीडिंग और असेसमेंट ये है कि पहले दिन तो बात आई गई होगी, जब मीडिया के एक हिस्से ने इसको उठाया तो फिर शायद पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप है, और लीडरशिप से मेरी मुराद है बिलावल, बिलावल जरदारी साहब ने इसको शायद इन लोगों से कहा जी ये कैसे हो गया और क्यों हो गया जी। तो सिंस चीफ विप का दर्जा रखते हैं मांडवी वाला साहब हमारे यहाँ अपोजिशन के, वो चीफ विप हैं, सॉरी गवर्नमेंट साइड के, तो उनसे उन्होंने बात की और मांडवी वाला साहब से चूंकि बराह रास्त उनका इंटरेक्शन हुआ, इसलिए मैं समझता हूँ कि मांडवी वाला साहब ने जो नुक्ता नज़र कल पेश किया वो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की तर्जुमानी वही कर रहे थे। खुर्शीद शाह साहब ने एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन के तौर पर अपनी बात कह दी कि जी इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन लीडरशिप का, या अब यूँ कह लीजिए कि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ यही है। उस दिन पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये नहीं था, इसलिए कि यूसुफ रज़ा गिलानी जो पार्टी की लीडरशिप वहाँ करते हैं सेनेट में, उनके साइन थे, और जैसा कि आपने खुद कहा रज़ा रब्बानी साहब बड़े मोहतात होते हैं, उनके साइन थे, नायक साहब के साइन थे, और बहुत से दूसरे उनके जो ज़ोमा हैं उनके साइन थे। तो मौक़िफ़ वही है जो मांडवी वाला साहब ने दिया है, और अब तो चूँकि पीपल्स पार्टी ने भी कह दिया है और हमारी तरफ से भी शायद कोई ज़्यादा फॉर्मल ऐलान तो नहीं आया, लेकिन उतनी गर्मजोशी हमारी तरफ से भी नहीं है कि ये बहरहाल पास होना चाहिए, और मुझे लगता है कि शायद चेयरमैन साहब भी इसको ज़्यादा पुश नहीं करेंगे। असल में जो चीज़ थी वो मैं आपको 2-3 लफ्ज़ों में बता दूं। जो हमें बताया गया है, जो तासुर था, तासुर ये था कि जब भी कोई छोटी मोटी रियायत का, मराहत का तकाजा किया जाता है तो पार्लियामेंट पूरी को कंसिडर किया जाता है, क्योंकि पार्लियामेंट के पर्क्स प्रिविलेजेस यकसां होते हैं।
یعنی نیشنل اسمبلی کے 342 ہیں، ہم 100 ہیں، تو وہ پھر 442 پہ اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ چیئرمین صاحب کا خیال یہ تھا کہ ہم اپنا بجٹ الگ کریں تاکہ جب ہم کوئی چیز مانگیں تو وہ 442 سے ضرب نہ دی جائے، اسے صرف 100 سے ضرب دے کے دیکھا جائے کہ اس کا کتنا امپیکٹ پڑے گا۔ دس واز دا لاجک، اور ہمیں یہی کہا گیا کہ یہ اس کام کے لیے ہم یہ لیجسلیشن کر رہے ہیں۔ اس لیجسلیشن کے اندر یہ آ گئی، لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی بدنیتی کا عمل دخل تھا کسی کا۔ چیئرمین صاحب بہت سی چیزوں سے ہماری ان سے گفتگو رہتی ہے، کھلی ڈلی سی شخصیت ہیں وہ، اور وہ ڈسکس کرتے رہتے ہیں۔ اس میں میں نہیں سمجھتا ہوں، انہوں نے خود کہا کہ جی میں نے آج تک کوئی پیسہ ٹی اے ڈی اے کی مد میں وصول نہیں کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اضافہ ہو بھی جاتا ہے تو ان کی اب معاملہ یہ ہے کہ میرے خیال میں تو اب یہ معاملہ رفت گزشت ہو گیا ہے۔ اچھا عرفان صاحب، یہ جو بلاول صاحب کا آپ نے حوالہ دیا، بلاول صاحب نے سوات کے جلسے میں کہا، سوات میں یہ کہا کہ جناب یہ بجٹ ہم پاس نہیں ہونے دیں گے اگر ہماری بات نہیں مانی گئی۔ سیلاب کو گزرے 1 سال تقریباً ہو گیا، 10 مہینے ہو گئے ہیں، اب ان کو یہ یاد آیا کہ جی ہمیں جو وعدے کیے گئے تھے وہ نہیں ہوئے۔ اس وقت ہم نے شہباز شریف صاحب کے منہ سے بھی سنا، باقی لوگوں کے سے، کہ جی بلاول صاحب نے بہت بڑی جدوجہد کی، باہر سے جو ہمیں ڈونیشنز ملیں، گرانٹس ملیں یا ملیں گی، اس میں ان کا زیادہ حصہ ہے۔ اس وقت اس طرح کے اختلافات کو اچھالنا کسی منصوبے کا حصہ ہے یا صرف ایک دباؤ بڑھا کے کچھ مراحت الیکشن کے منظوری کے حوالے سے دباؤ بڑھا کے کچھ مراحت فوری طور پر حاصل کرنا ہے، یا الیکشن کو سامنے دیکھتے ہوئے راہیں پیپلز پارٹی جدا کر رہی ہے مسلم لیگ نون سے؟ جی ارشاد عارف صاحب، بالکل آپ کی جو آخری بات ہے میں اس کی تصدیق کروں گا اور اس سے اتفاق کروں گا۔ اچھا، یہ جو آپ تو جانتے ہیں، آپ کی سیاست پہ مجھ سے بھی زیادہ گہری نظر ہے اور بڑا وسیع تجربہ ہے آپ کا، کہ یہ دونوں پارٹیاں میثاق جمہوریت کر لیں، ہم کولیشن میں بھی رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے زرداری صاحب جب صدر تھے اور گیلانی صاحب کی حکومت میں ہم بھی کچھ عرصے کے لیے حصہ رہے، پھر ججوں کے معاملے پہ اختلاف ہوا، الگ ہو گئے، آج وہ ہمارے ساتھ کولیشن کے اندر شریک ہیں۔ یہ کولیشن شاید آئندہ بھی بنتی رہیں گی، لیکن ہم نے یعنی پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے مشترکہ طور پر الیکشن کبھی نہیں لڑا۔ وہ رائیولز ہیں ایک دوسرے کے، وہ بہت سخت حریف ہیں ایک دوسرے کے۔ تو جوں الیکشن کی فضا قریب آئے گی، جوں الیکشن کا ماحول بنے گا، جوں الیکشن کی ہوا چلے گی، تو پیپلز پارٹی ڈسٹینس کرے گی، اس لیے کہ موجودہ حکومت کو وہ کہیں گے جی یہ مہنگائی کے ذمہ دار ہم یہ ہیں، ہم اس میں شریک نہیں ہیں، فلاں چیز کی ذمہ داری ان پہ آتی ہے، بدامنی کی ذمہ داری ان پہ آتی ہے، لوڈ شیڈنگ کی ذمہ داری ان پہ آتی ہے۔ تو وہ اگرچہ اب تک وزارتوں میں شریک ہیں، فیصلوں میں شریک ہیں، لیکن الیکشن کی جو کمپلشنز ہے، الیکشن کے جو تقاضے ہیں، وہ انہیں مجبور کریں گے، اور شاید پی ایم ایل این بھی کہیں کہیں جا کے اپنے آپ کو ان سے ڈس ایسوسیٹ کرے گی۔ الیکشن کا ماحول بن رہا ہے، چونکہ الگ الگ لڑنا ہے، لہذا صدیقی صاحب الیکشن کا ماحول بن رہا ہے۔ جی ہاں بالکل ماحول بن رہا ہے۔ جی دیکھیں نا، یہ تقاریر آپ کو بتا رہی ہیں کہ الیکشن کا ماحول بن رہا ہے، اور میری جو ذاتی رائے ہے یا جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہم محسوس کرتے ہیں، وہ یہی ہے کہ الیکشن انشاءاللہ اکتوبر نومبر میں ہو جانے ہیں۔ یہ اکتوبر نومبر میں الیکشن ہوتے ہیں، تو آپ چونکہ میاں صاحب کے بڑے میاں صاحب میاں نواز شریف صاحب کے بھی قریب ہیں، رابطہ آپ کا رہتا ہے، تو میاں نواز شریف صاحب کتنی جلدی آ جائیں گے تاکہ وہ لیڈ کر سکیں کمپین کو جولائی میں، اگست میں، ستمبر میں؟ آپ کی اطلاعات کیا ہیں، معلومات کیا ہیں اور اندازہ کیا ہے؟ دیکھیں ارشاد عارف صاحب، میں بالکل، میرا رابطہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور میرا رابطہ
रोज़ाना की बुनियाद पे हर रोज़ ही होता है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल सिद्ध के दिल से ये बता रहा हूँ कि अभी तक उनके आने का कोई वाज़े प्रोग्राम जो है वो तय नहीं हुआ है। क्या साराइयाँ हैं, बातें हैं कि शायद वो अगस्त में किसी वक्त प्लान कर लें वापसी का। कुछ कानूनी हिचेज़ हैं, कानूनी मसाइल हैं, और अभी आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी गए हुए हैं वहाँ पे। वो उनसे मिलकर डिस्कस करेंगे कि उनके जो केसेस हैं उनके हवाले से किस तरह पेशरफ्त की जाए, किस तरह एजिटेट किया जाए उनका। तो जो ही ओपनिंग मिलेगी वो मेरा ख्याल है कि अगस्त में आ जाएंगे। और इन एनी केस पार्टी की राय तो यही है कि इलेक्शन से पहले वो यहाँ होंगे, नंबर 1, और इलेक्शन की कमांड उनके हाथ में होगी। पार्टी टिकट वो तकसीम करेंगे और पार्टी की इलेक्शन मुहिम की क़यादत वो करेंगे, ये तय है। तो नहीं, ये इंतज़ार जो कानूनी रुकावटें हैं उनको दूर करने का है या किसी और की नाअहली का इंतज़ार भी किया जा रहा है? नहीं, किसी और की नाअहली तो वो अपनी उसकी कारकर्दगी होगी, उसके अपने दस्ते हुनरमंद का एजाज होगा, हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है। जो मियाँ साहब के ज़ाहिर है कि अब मरियम तो उस केस से फारिग हो चुकी हैं, वो अपील में बरी हो गई हैं। उसी केस के अंदर मियाँ साहब चूँकि बाहर बैठे हुए हैं, जब तक वो आते नहीं हैं उनकी अपील लगती नहीं है। अगरचे प्रैक्टिकली हाई कोर्ट का फैसला उन पर लागू हो जाता है। हाई कोर्ट ने डिसीजन दे दिया है कि एवन फील्ड से मियाँ साहब का चूँकि ताल्लुक वाज़ेह नहीं होता, लिहाजा मरियम के ताल्लुक का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो केस तो डिसाइड हो गया है, लेकिन जो आईनी हिच है वो तो अपनी जगह बरकरार है ना, कि जब वो आएंगे कोर्ट में जाएंगे और कोर्ट से सरेंडर करेंगे, कोर्ट के सामने जाके अपनी अपील लगेगी उनकी और उस पर फैसला होगा। बाकी जो मामलात हैं जो पार्लियामेंट कर रही है जी के नाअहली की मुद्दत 5 साल हो जाएगी, ये तो अलग इशू है ना। जो उनके ज़ाती केसेस हैं उनका मामला तो कोर्ट ने तय। अच्छा सिद्दीकी साहब, अब मामला ये है कि इख्तलाफात का एक तासुर आपकी जमात के अंदर भी है। मिफ्ता इस्माइल साहब जब से डार साहब वज़ीर ख़जाना बने हैं वो अपोजिशन से ज़्यादा तनकीद करते हैं। शाहिद खान अब्बासी साहब भी ये तनकीदी आवाज़ उठाते हैं। ऑल्दो वो लंदन में हैं, उन्होंने कहा मैं पार्टी में हूँ, नवाज शरीफ मेरे कायद हैं, लेकिन ये शाहिद खान अब्बासी साहब को एक जमहूरी पार्टी का मेंबर होते हुए और उस पार्टी जिसने उन्हें वज़ीर आज़म बनाया, उन्हें री इमेजिनिंग पाकिस्तान जैसे प्लेटफॉर्म का सहारा क्यों लेना पड़ रहा है? ये तो मेरा ख्याल है कि इरफान सिद्दीकी से पूछने का सवाल तो नहीं है, ये तो शायद खान साहब से ही पूछा जाना चाहिए। वो बड़े मीडिया फ्रेंडली हैं, फ्रीक्वेंटली आते हैं चैनल्स पे, उनसे आप टाइम लें और उनसे ज़रूर पूछें। इरफान सिद्दीकी साहब सिर्फ मुस्लिम लीग के सेनेटर नहीं हैं, वो तज्जिया कार भी हैं और उनका तज्जिया भी होगा कि आखिर वो इस तरह की बात क्यों कर रहे हैं, एक नया प्लेटफार्म उन्होंने क्यों ढूंढा है। इसलिए हम तज्जिया मांग रहे हैं आपसे। नहीं इरशाद आरिफ साहब, जहाँ तक नया प्लेटफार्म है वो एक थिंक टैंक कह लें, थिंकिंग, वो पॉलिटिकल फोरम नहीं है। उस पे कोई भी ब्यूरोक्रेट्स भी जा रहे हैं, आम लोग भी जा रहे हैं, पॉलिटिशियन भी जा रहे हैं। कैथारसिस का एक फोरम है और अच्छा है, होना चाहिए घुटन के इस माहौल में। लेकिन क्या उन्होंने अपने मुस्तकबिल की, सियासी मुस्तकबिल की राहें PMLN से जुदा कर ली हैं? मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। उनका नुक्ता नज़र बाज़ चीज़ों पे इख्तलाफी है। आप इस पे भी बहस कर सकते हैं कि क्या इस इख्तलाफी नुक्ता नज़र को सिर्फ पार्टी के अंदर रहना चाहिए या पार्टी के बाहर भी उसका इजहार होना चाहिए। इस पे दो राय हो सकती हैं, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि वो उस मोड़ या उस मकाम तक नहीं पहुंचे जहां चौधरी निसार अली खान साहब पहुंच गए थे और उन्होंने खुले बंदों अपना एक रास्ता चुन लिया था और क्रिटिसिज्म भी शुरू कर दिया था। इनका मामला ये नहीं है। वो उनके लिए न तो PTI में अब कोई कशिश रह गई है, ना वो पीपल्स पार्टी जो गए हैं, ना वो इस तरह की शख्सियत हैं। वो एक खुददार शख्सियत हैं और अपनी सोच रखने वाली शख्सियत हैं और पार्टी में, पार्टी की लीडरशिप में उनका बड़ा एहतराम पाया जाता है। अच्छा सर, ये अब जो इलेक्शन कर आखिरी सवाल, ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? सर, पहले तो पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए एफर्ट करने से पहले इन्हें अपनी पार्टी के इस्तेहकाम पे निगाह डालनी चाहिए। जो लोग टूट के इधर उधर से आ रहे हैं उनको एक, जिस तरह बारिश से बचने के लिए या जालाबारी से बचने के लिए लोग किसी तंबू के नीचे आ जाते हैं, किसी बरामदे में खड़े हो
जाते हैं, किसी पुल के नीचे खड़े हो जाते हैं, तो ये बरामदे पुल छज्जे हैं। मैं इन्हें कोई मुस्तकिल सियासी जमात नहीं समझता। ये एक वक्ती खेल तमाशा है, इनका कोई पॉलिटिकल मुस्तकबिल नहीं है। जी ठीक, बहुत शुक्रिया सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब आपके वक्त का। इसके बाद दोबारा हाजिर होंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ लेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। इरशाद साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जो बात की है वो कोई नई बात तो नहीं है कि नवाज़ शरीफ उनके कायद हैं, उनका कोई इख्तलाफ नहीं है, वो पार्टी में है और कोई नई जमात नहीं बना रहा हूँ। और फिर हम इरफान सिद्दीकी साहब से भी बात कर रहे थे, वो उनका कहना ये है कि शाहिद खाकान अभी इस नहज पे नहीं पहुँचे कि उनके मूड से लगता हो कि वो पार्टी से अपनी राहें जुदा कर लेंगे। दूसरी जानिब अब क्या इन सारे डॉट्स को हम कनेक्ट करें तो नून लीग भी एक ग्राउंड बना रही है कि जिस पे उसके इख्तलाफ का कोई मुस्तनद जवाज़ हो आइंदा इलेक्शन में बाकी सारी सियासी जमातों से। ज़ाहिर है एक सियासी जमात के तौर पर मुस्लिम लीग ये तो नहीं चाहेगी कि वो अपनी किसी इत्तेहादी जमात को वॉक ओवर दे दे या उसे कहे कि ठीक है सारी ख़राबियाँ जो साल में 15 महीने में 16 महीने में हुए हैं वो उसके ज़िम्मेदार हम हैं और आप जो पंजाबी में कहते हैं नहाते धोते, आप बिल्कुल ठीक हैं, आप आएँ और प्लेट में रख के हम आपको पंजाबी पेश कर रहे हैं, किपे की भी पेश कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं होगा। असल में इस वक्त जो लड़ाई चल रही है अंदरून खाना वो ये है कि किसकी खिदमात ज़्यादा हैं, जिसकी बुनियाद पर अगले इलेक्शन में वज़ारत उज़्मा का ताज इन दो पार्टियों में से किसके सर पर सजेगा। तो उसके लिए ज़ाहिर है दोनों जदोजहद कर रहे हैं और फिर ये इख्तलाफात लाजमी हैं। जब मुकाबले की दौड़े, अफजल चंद साहब ने तो कह दिया कि उनका लाहौर पर क्लेम है और हमारा भी क्लेम है, तो जब क्लेम है लाहौर पर, तख्ते पंजाब पर कहना चाहिए, तो इसका मतलब है तख्ते इस्लामाबाद पर भी क्लेम दोनों पार्टियों का है, तो वो मुकाबला तो एक बिल्कुल ऐसे कौमी जमातें। लेकिन सेनेटर ताज हैदर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और पाकिस्तान के सीनियर कानून साज हैं, बहुत शुक्रिया ताज साहब आपके वक्त का। सर ये बताइएगा, जो चेयरमैन सेनेट और डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट की मरात में इजाफे से मुताल्लिक कानून साजी है, इसमें सलीम माड़वीवाला साहब बड़े खुल के सामने आए हैं, जबकि जो 40 सेनेटर्स हैं जिनके इब्तदाई तौर पर दस्तखत थे उसमें फ़ारूक इशनाइक साहब भी और रज़ा रब्बानी साहब भी थे, खुर्शीद शाह साहब ने भी अब इसकी हिमायत कर दी है। ये क्या ज़ाती मौक़िफ़ है सलीम माड़वीवाला साहब का इस बिल की मुखालिफत करना? नहीं, पार्टी ने उसको रिजेक्ट किया है। अच्छा। और हुआ ये था कि एक दिन पहले कागज़ चलाया गया सिग्नेचर्स के लिए लोगों के जी। और वो ये था क्योंकि एक बेगीना मुतालबा था, 6-7 साल से हमारी तनख्वाह नहीं मुड़ी थी सेनेटर्स की, जी, तो उनका मुतालबा था कि इसको रैशनलाइज किया जाए। ठीक। तो कोई 40-45 सेनेटर्स ने वो दस्तखत कर दिए उसके ऊपर। अब वो जब किसी को तवक्को नहीं थी कि कोई बिल आ रहा है, जी, उन्होंने बजट सेशन रोक के जी, और वो सप्लीमेंट्री एजेंडा के ऊपर बिल डाल दिया। जी, पहला बिल डाला जो था वो सेनेटर्स की जो सैलरीज हैं वो उनको रैशनलाइज करने के लिए। जी, अच्छा, अब उसी वक्त बिल सामने रखा गया, 7-8 सफ़े का बिल है। जी, अच्छा, लोगों ने ये समझ के कि हाँ ये सही है बिल, उसको वोट दे दिया। अब उसके बाद हम तलाश करने लगे कि जनाब जी, इस बिल के अंदर कहाँ कोई सैलरी की इंक्रीज की बात है या अलाउंसेस की। जी, वो जाहिर है कि नहीं मिल रही थी हमें। जी, उन्होंने फौरन दूसरा पर्क्स, वो जो उनके पर्क्स थे वो उन्होंने डाल दिया जी, कि जी इसको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। अच्छा, जी, अभी हम इसी में लगे हुए हैं। वो कह रहे ऑल दोज हु आर इन फेवर ऑफ द बिल से आई, किसी ने जवाब नहीं दिया क्योंकि सब उसी में लगे हुए हैं। ऑल दोज अगेंस्ट द से नो, जी, फिर कहा जी द बिल इज पास। कोई 6 मिनट में उन्होंने 3 बिल पास कर दिए। जी,
صحیح. تو اس کا مطلب ہے تاج حیدر صاحب کے ارکان نے پڑھے بغیر یس اور نو کر دیا، بل پاس ہو گیا، اس کے بعد موقع نہیں ملا. پہلے بھی کئی ایسے قوانین پاس ہوتے ہیں، یہی شکایت رہتی ہے. پہلے کبھی ایسے کبھی نہیں ہوتا جی کہ مطلب ایک دن پہلے بلز جو ہیں وہ گھر پہ بھیجے جاتے ہیں. بجٹ سیشن تھی، جی میرا نمبر آ رہا تھا بجٹ تقریر کا. اچھا یہ تو ہو گیا. آگے چلتے ہیں اس پر کہ بجٹ پر پیپلز پارٹی کو کیا تحفظات ہیں، جس کی وجہ جناب بلاول بھٹو صاحب کو سوات میں یہ کہنا پڑا کہ اگر ہمارے تحفظات دور نہ کیے گئے تو ہم بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے. سیلاب کے جو ایلوکیشن تھی، اس کے علاوہ بھی کچھ تحفظات ہیں پیپلز پارٹی کے؟ تو بہت ہیں. بڑی بات تو یہ ہے کہ 2 ماڈل ہیں اکانومی کے. اچھا. ایک یہ ہے کہ لون لو اور امپورٹ کرتے رہو. جی. دوسرا یہ ہے کہ اپنے محنت کشوں کی صلاحیت کو استعمال کرو. ٹھیک. مواقع روزگار پیدا کرو ملک کے اندر، انڈسٹریلائز کرو ملک کو. جی. اور پھر پروڈکشن کو بڑھا کے اور کاسٹ آف پروڈکشن کو نیچے لا کے اور ملک کی پیداوار بڑھاؤ. کیونکہ جو اصل مسئلہ ہے وہ پروڈکشن اور کنزمپشن کا گیپ ہے. وی آر ناٹ پروڈیوسنگ اینی تھنگ. اس کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ میں نے آج ہی کام کیا ہے اس پہ. یہ جو بند صنعتیں ہیں سندھ میں کوئی 5,500-6 ہزار کے قریب ہے، ان کو ہم پھر کیسے سے چلائیں؟ یہاں مشینری تو تباہ ہو گئی، لیکن زمین ہے انڈسٹریل لینڈ، اس کے اوپر بلڈنگس بھی بنی ہوئی ہیں، اس کے اندر نئی مشینری لا کے ڈالی جا سکتی ہے. تو یہ کس طریقے سے کیا جائے؟ اور یہ کہ جیسے ہم چاہ رہے ہیں کہ پی آئی ڈی سی کو پھر سے زندہ کیا جائے، پکک کو، آئی ڈی بی پی کو، فائنینسنگ انسٹیٹیوشن کی. یہ جو آئی ایم ایف کی طرف سے 21% بینک ریٹ بنایا گیا ہے، اس پہ تو کوئی نہیں کر سکتا کام. وہاں امریکہ میں 4.5 سے 4.25 ہوا تھا تو اکانومی بیٹھ گئی، بینک بند ہو گئے. اور مجھے خطرہ یہ ہے کہ یہاں بینک بند ہوں گے، کیونکہ ان سے تو کوئی ادھار لے نہیں رہا، ایڈوانس کوئی نہیں لے رہا. ڈپازیٹر کے یہ بڑھا رہے ہیں کیونکہ بینک ریٹ بڑھا ہے. نہیں لیکن تاج صاحب، جب یہ کیبنٹ میٹنگ ہوتی ہے اس میں بلاول صاحب بھی ہوتے ہیں، باقی وزراء کرام بھی ہوتے ہیں پیپلز پارٹی کے، سینئر رہنما ہیں، خورشید شاہ صاحب ہیں، نوید قمر صاحب ہیں، اس طرح کے لوگ، شہر رحمان صاحبہ ہیں. تو وہاں جب بجٹ پاس ہوا اس وقت کسی نے آواز نہیں اٹھائی کہ جناب یہ تو آئی ایم ایف کا بجٹ آپ دے رہے ہیں؟ وہاں اختلاف نہیں ہوا اور اختلافی نوٹ نہیں لکھا گیا؟ اگر باہر ہم اتنی آواز اٹھا رہے ہیں تو اندر تو بہت زیادہ آواز اٹھا رہے ہیں. اچھا، تو یہ پھر منمانی کر رہی ہے مسلم لیگ نون چیزوں کے اوپر؟ جی بہت نہیں، وہ اکنامک جتنی بھی منسٹریز ہیں وہ ان کے پاس. اچھا صحیح ہے. ہم نے وہ سوشل منسٹریز لی ہیں، بی آئی ایس پی کی اور کلائمیٹ چینج کی. تو اس کا ایک امپریشن تاج حیدر صاحب یہ بھی ہے کہ شاید پیپلز پارٹی نے اکنامک منسٹریز اس لیے نہیں لی کہ اس کی رسپانسبلٹی زیادہ ہے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی ان فرنٹ آف پبلک زیادہ ہے. نہیں، کامرس منسٹری تو آپ کے پاس ہے نا، کامرس منسٹری تو آپ کے پاس ہے. ہاں، لیکن کامرس منسٹری تو یہ ہے کہ سامان گیا سامان آیا. یہ تو کامرس منسٹری تو اتنی ہے. جی. یہ کہ جیسے میں نے کہا کہ صاحب ٹینس کی بالوں پہ آپ ڈیوٹی ختم کر دیں کیونکہ وہ 500 کا ڈبہ بالوں کا 2000 کا آ رہا ہے، تو وہ کامرس منسٹری کے تھرو جائے گا کہ اس پر ٹیرف کم کیا جا سکتا ہے یا نہیں. لیکن جو مسئلے پروڈکشن کے ہیں، ملک کی پروڈکشن کو کیسے بڑھایا جائے، وہ تو ظاہر ہے کہ جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے اس کا کام ہے. اچھا، ان کو کہہ کے ہم تھک گئے، یعنی ان کیبنٹ کو جانے دیجیے ذاتی طور پہ لکھ کے کہ بھئی اس کو ایسے کر لیں، ایسے کر لیں. اچھا سینیٹر صاحب، آپ سے پہلے عرفان صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ظاہر ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی 2 علیحدہ جماعتیں ہیں، تو الیکشن سے پہلے پیپلز پارٹی الیکشن میں جانے کا ایک ماحول بنا رہی ہے اور خود کو جو پچھلی 1-1.5 سال کی حکومت کی پرفارمنس ہے اس سے بری ذمہ قرار دینے کا جواز ڈھونڈ رہی ہے. تو اب کیا آپ واقعتاً الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں اور الیکشن کب تک ہو رہے ہیں؟ نہیں، الیکشنز تو ظاہر ہے کہ اپنے مقررہ وقت پہ ہی ہوں گے، لیکن یہ کہ ہم الزام نہیں دے رہے دوستوں کو، ہم ایک آلٹرنیٹ دے رہے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے. صحیح. وہ آلٹرنیٹ ہم ویسے بھی ان کو دیتے رہے. اب جیسے ریونیو کا شارٹ فال ہے، سندھ نے جو سیلز ٹیکس آن سروسز تھا 6 بلین پہ لیا تھا، جس وقت کلیکشن 6 بلین تھا، ہم نے 17% سے اس کا ریٹ کم کر کے 10 پہ لے آئے.
ٹھیک اور اس سال ہمارا کلیکشن 181 بلین ہے. ٹھیک اب ہم ان سے کہ اب یعنی کوئی اسی سال 28% گروتھ ہے سیلز ٹیکس آن سروسز کو, جو کہ سندھ کے لیے تباہی کا سال ہے. ٹھیک ہمارا اوور آل جو پروونشل ٹیکسز ہیں وہ کوئی 24% جو ہیں ان کی گروتھ ریٹ اس سال آئی. اچھا اچھا, اب ہم ان سے کہتے ہیں کہ سیلز ٹیکس آن گڈس کلیکشن ہمیں دے دیجیے, جی ٹارگیٹ فکس کر لیجیے کہ کتنا. ان کی پرفارمنس یہ ہے, یعنی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے. جی دوسرے یہ کہ یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ 30 کروڑ سے زیادہ ملک کی آبادی ہو گئی, جی تو ایک آفس سے ایف بی آر سے یہ کام کرنا مشکل ہے, تو اس کو ڈیوالو کرنا ضروری. ٹھیک ہم نے ان کو یہ لکھ کے میں نے خط دیا کہ جناب آپ اس کو سیلز ٹیکس آن گڈس جو ہے جی 3 ٹریلین سے آپ کا ٹارگیٹ تھا 2.8 کلیکشن ہوا, جی یعنی آپ کا گرا ہے. جی ہمارا 28% بڑھا ہے سیلز ٹیکس. ٹھیک آپ برائے کرم ہمیں دیجیے, ریئلسٹک ٹارگیٹ فکس کیجیے, جی اور اس سے اوپر جتنا بھی کلیکشن ہوتا ہے جی وہ ہمارا آدھا آدھا کر لیں. صحیح جی ایک ریزنیبل بات ہے جی کہ ہم آپ کو کلیکٹ کر کے دیتے ہیں, اور یہ کہ یہ تمام پروونسز کو یہ آپ آپشن دیجیے کہ جی وہ بالکل ٹھیک ٹیکس آن گڈس کریں. ٹھیک ہے. سینیٹر تاج حیدر صاحب, پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا, قطع کلامی کی معافی. بہت آپ کا ارشاد صاحب آپ کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے.